ऐसी जगह पे उसे रखा हुआ है अटक जेल में जो जानवरों लायक भी नहीं है जहाँ रखा जाए। तो ये जो है मैंने उसको दी है, बताई है उसको। और कल मैंने खान से मिलना भी है, इसलिए कि उनकी तरफ से एक रिक्वेस्ट आई थी कि आप ज़रूर प्लीज़ मिलिएगा। तो मैंने आज उनको बताया है, जो चीफ साहब ने इजाज़त तो दी है। आज जब शुरुआत हुई बहस की तो वो वकील साहब आ गए एक मुद्दई की, पता नहीं उसके लिए कौन इंतज़ार कर रहा था। मुद्दई के वकील साहब वो हैं जो मेरे शागिर्द के शागिर्द हैं, जो वज़ीर कानून के, और माशाअल्लाह वो शुरू दिन से, पहले दिन से वो वकील हैं मुद्दई के, पहले दिन से इलेक्शन के सारे ट्रायल में मौजूद हैं। और कहते हैं जी मुझे तैयारी के लिए वक्त चाहिए। जज साहब ने कहा भाई तुम तो खुद बीच में रहे हो, 2 हफ्ते चाहिए मुझे। मैंने कहा सुभान अल्लाह। जब हमने मुखालफत की तो कहता 10 दिन दे। तो फिर मैंने कहा जनाब जज साहब बहुत औलिया, उस दिन जब मैंने पहले दिन आपको बहस की थी, आपने अपील समाअत के लिए मंजूर की थी, उसी दिन आपको मुअत्तल कर देनी चाहिए थी सज़ा, उसी दिन आपको सस्पेंड कर देनी चाहिए थी सज़ा। फिर भी आपने बावजूद नोटिस दिया शॉर्ट डेट के लिए, और वो तब इसलिए ना लग सका कि आप बवजह इलालत चीफ जस्टिस साहब बीमारी की वजह से अदालत नहीं कर पा रहे थे, जिस वजह से तसाहल होकर आज लगी थी। तो मैंने कहा जी ये तो नहीं हो सकता, इसलिए कि ये आप मेरी ज़िंदगी का हक मुझसे छीना लें, जो अल्लाह के हाथ दी हुई एक इनाम है इंसान को, और आइन में उसका तहफ़्फ़ुज़ किया गया है, आइन में उसका तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। और ये हर दिन हर लम्हा जो मेरा गुजर रहा है, ये मेरी ज़िंदगी से काट रहे हैं आप, जिसका किसी दुनिया में किसी शख्स को, किसी अदालत को अख्तियार नहीं है, क्योंकि ये बुनियादी हकूक़ से मुतसादिम है। और मैंने कहा जी ये देखें कि फसाद की सबसे बड़ी जड़, इस सारे गुनाह की जो एक शाखसाना है, वो तो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान, जिसने ये फ़ैसला दिया कि इमरान खान जो है वो 62-63(1) में ये डिसक्वालीफाई हो गए हैं, ये नाअहल हो गए हैं। और आगे लिख दिया कि इनके ख़िलाफ़ जो है फौजदारी मुकदमा भी कायम किया जाए। अच्छा, अब अंदाज़ा करें कि वो ऑर्डर लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ और उसमें एडमिट हो गया है, और उसमें कहा गया कि कोई इसके ख़िलाफ़ कार्रवाई नहीं की जाएगी, कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी इसके पादाश में। और देखें कितने खुले नंगे तौर पर उसका प्रोसिक्यूशन भी हुई और सज़ा भी होगी। और फिर मैंने कहा जी आप ज्यूरिसडिक्शनल इनकैपेसिटी है, उस अदालत को अख्तियार ही नहीं था एडिशनल सेशन जज को ये केस सुनने का, इसलिए कि सेक्शन 193 CRPC कहता है कि कोई सेशन कोर्ट बराह रास्त कोई केस नहीं सुन सकता। वो मैजिस्ट्रेट के पास जाता है, मैजिस्ट्रेट रेफरल करता है 193 में कोर्ट ऑफ सेशन अगर हो। और मैंने 2022 सुप्रीम कोर्ट मंथली रिव्यू का हवाला दिया, एग्जैक्ट इसी नुक्ते पर उन्होंने सेशन के ऑर्डर को सेटिसाइड कर दिया, एग्जैक्ट इसी पर। तो फिर मैंने कहा जी ये तो सारा ट्रायल ही जो है गैर आइनी है, और ये इसकी सज़ा जो है वो कलअदम है, और ये नॉन एस्ट है। फिर मैंने कहा जी दूसरी बात ये है कि ये कंप्लेंट जो मुद्दई किया गया है, जैसे इलेक्शन ऑफिसर वो कर ही नहीं था सकता कंप्लेंट जो है ये इलेक्शन एक्ट के तहत, क्योंकि उसमें इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कंप्लेंट कर सकती है, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान किसी को डेलीगेट कर सकती है। यहाँ सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन नहीं है, सेक्रेटरी वो एक मुलाजिम होता है, वो कंप्लेंट जो है कर रहा है, वो कैसे कर सकता है? ना उसको कोई डेलीगेशन है। सेक्रेटरी जो है वो डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर को दे रहा है, और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर जो है कंप्लेंट कर रहा है। तो ये कंप्लेंट ही जो है इनकॉम्पिटेंट है, ये नाकाबिल है, ये एक रद्दी का कागज़ का टुकड़ा है जिस पर कोई कार्रवाई नहीं हो सकती थी। और फिर मैंने कहा जी उसमें भी लिखा हुआ है 120 दिनों के जो डिक्लेरेशन, जो फॉर्म, ये मुझे कोई तोशे खाने की सज़ा नहीं दी गई, ये सज़ा इस चीज़ की दी गई है कि आपने जो डिक्लेरेशन दिया है, हर MNA देता है, मैं खुद 10 साल देता रहा हूँ, 31 दिसंबर को देना पड़ता है, और वो 30 जून पिछले साल का जो आपके महासल होते हैं
جو آپ کے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز ہوتی ہیں اس کا آپ ایک مشورہ دیتے ہیں الیکشن پہ، آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان. تو وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اس ڈیکلریشن سے 120 دنوں کے اندر 120 دنوں کے اندر جو ہے کمپلینٹ ہو سکتی ہے. یہاں تو کئی سالوں کے بعد کمپلینٹ ہو رہی ہے. تو یہ زائد المیعاد بھی ہے. تو میں نے کہا جی میرٹ کو بھول جائیں، میرٹ بھی اگر جائیں گے تو اس میں بھی میں نے ہر چیز ایکسپلین کی ہوئی ہے. ڈھیلے کی اس میں کوئی ایسی نہ تو خزانے کا معاملہ انوالو ہے. اور پھر میں نے خواجہ آصف کے سپریم کورٹ کا حوالہ دیا. خواجہ آصف جو بڑا دھنتر بنتا ہے اس وقت، وہ ملازم تھا یو اے ای میں، اور ہما وقت ملازم تھا، فل ٹائم ملازم تھا، اور تنخواہ لیتا تھا جب وہ یہاں ڈیفنس منسٹر بھی تھا، جب فارن منسٹر بھی تھا. اور اس کو جب نااہل کیا ہائی کورٹ نے، تو سپریم کورٹ نے یہ کہہ کر اس کو جو ہے کر دیا کہ جی وہ ہر نااہلی، ہر چیز کی جو ہے اندراج ذکر نہ کرنا ڈیکلریشن میں، وہ کرپشن نہیں ہوتی ہے. ڈیکلریشن میں اگر کوئی کرپشن سے حاصل کیا ہوا پیسہ ہو، یہاں تو کوئی کرپشن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. اگر توشہ خانہ کا سارا کیس بھی لے لیں، کرپشن تو ہے ہی نہیں. مروجہ وقت کے مطابق پیسے دے کے خان صاحب نے لیا، جو اسیسمنٹ کی وہ بھی سرکاری اسیسمنٹ ہوتی ہے. تو اس میں تو کوئی ایلیمنٹ تھا ہی نہیں. تو میں نے کہا جی یہ آپ دے لیں، اور یہ میں ایک دن بھی میں آپ کو تاریخ دینے کے حق میں نہیں ہوں، کیونکہ ہمارے اوپر بہت زیادہ پریشر ہے کہ آپ سے یہ نہ سنوائے جائیں کیسز. کیونکہ آپ نے جتنے فیصلے کیے ہیں آپ نے سارے عمران خان کے خلاف فیصلے کیے ہیں. اور جب آپ منظور بھی کرتے تھے تو پھر اسی کے پاس واپس بھیج دیتے تھے. کبھی آج تک ہوا ہے کہ نگرانی ایکسیپٹ کی جائے، ریویژن ایکسیپٹ کی جائے، اور پھر اسی کو کہا جائے کہ تم فیصلہ کرو، جو فیصلہ آلریڈی دے چکا ہے؟ 2 مرتبہ یہی کیا گیا. اور پھر میں نے کہا جی کہ اگر آج آپ ملتوی کریں گے تو پھر آج خواجہ حارث نہیں آیا، کل ہو سکتا ہے میں بھی نہ آؤں، کیونکہ ہمارے اوپر پریشر یہ ہے کہ آپ سے نہ سنوائے جائے. اور آپ اس لیے کہ باعث ہیں. ایک طرف تو آپ دیکھیں کہ جب اس کی ڈیفنس عمران خان کی اسٹرائک آف کی گئی ہے، صفائی دینے کا موقع اس کو بند کر دیا گیا ہے، اور اس کی جب ہم نے نالش کی تو آپ نے نوٹس دیا، نوٹس دے کے آپ نے پروسیڈنگ سٹے کیوں نہیں کی؟ اب کیا ہوگا؟ وہ ریویژن پینڈنگ یہاں پڑی ہوئی ہے، تو کیا ریویژن اس کا کیا اچار بنائیں گے؟ آپ نے اس کو تو انعام دے دیا، اس ایڈیشنل سیشن جج کو اگلے ہی دن لندن میں بھیجا گیا ہے. ایک کو ریموو کر کے، جس کا نام جانا تھا جس نے، اس کا نام ہٹا کر اس کو انعام کے طور پر بھیجا گیا ہے لندن میں. اور لندن میں وہ وصولی کرنے گیا ہے اس سے، نواز شریف سے، اور اس کے ساتھ وہ جو ہے لنچ یا ڈنر یا جو بھی یہ کر رہا ہے. تو کیا اس طرح سے سزائیں کی جائیں گی؟ اور یہ جو ہے کیا بنانا ریپبلک بنا دی ہے؟ تو میں نے کہا کہ جی آج سے ہمارا پھر جو ہے، ہم بھی پھر جو چیزیں نہیں کہنا چاہتے تھے، ہم عدالت کی تکریم میں، عدالت کی تعظیم میں، اس ادارے کے تقدس کے طور پر، تاکہ دنیا تماشا نہ دیکھے. پھر سوری، ہمارے اوپر پریشر جو ہے کلائنٹس کا بھی ہوتا ہے. آج ہی آپ فیصلہ کریں، بھلے میں یہ نہیں کہہ رہا میرے حق میں کریں، جو کرنا ہے آج آپ کریں. اور 6 مہینے تو صدر نے 14 اگست کو معافی دے دی. 3 سال ساری سزا ہے. سپریم کورٹ کے بے بہا فیصلے ہیں کہ یہ شارٹ سینٹنس ہے، اور اس میں سزا جو ہے ہمیشہ انویریبلی ہوئی ہے.